बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तुलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जमातना हम आज का मजमून हमारा है उर्दू, और उर्दू में हम करेंगे नज़म नंबर 13 नात, जिसके शायर हैं अमीर मिनाई। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि नात जो है वो उस नज़म को कहते हैं जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए। और इस नज़म में जो है वो शायर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी अकीदत और मोहब्बत के जज्बात को उजागर करते हैं। तो ये भी आपको बता दें कि नात जो है वो उर्दू की किताब जो है उसमें 104 सफ़ा पर है। नात के पहले शेर है, सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझमें मदीने के फूलों की बू है। सबा, सबा कहते हैं सुबह की जो हवा है। मदीना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर, जहां पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक है। बू खुशबू को कहते हैं। मफहूम इसका ये कि इसमें शक नहीं कि सुबह की ठंडी हवा मदीने से आती है, क्योंकि इसमें मदीने के फूलों की खुशबू है। इसकी तशरीह है, शायर अमीर मिनाई नातिया अशार की सूरत में सनाए मुस्तफ़ा में रतबुल लिसान है। सनाए मुस्तफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्द सना करना। रतबुल लिसान ऐसी जुबान जो कि मुसलसल तारीफ व तौसीफ में मसरूफ हो। तो कहते हैं कि इसमें चूंकि कोई शक नहीं है कि शायर अमीर मिनाई जो हैं वो इस नात के इन अशार में जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कर रहे हैं, और उनकी जो जुबान है वो मुसलसल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ में मसरूफ है। वो कहते हैं कि सबा जब चलती है तो चहारसू खुशबू लिए होती है। चहारसू यानी कि चारों तरफ, चहारसू कहते हैं चारों तरफ। तो सबा यानी कि सुबह की ठंडी हवा जब चलती है तो वो चारों तरफ अपनी खुशबू लिए होती है। वो सबा से मुखातिब होकर कहते हैं, मुखातिब करना खताब करना यानी किसी को बुलाना। तो वो सुबह की ठंडी हवा को बुलाकर कहते हैं कि ए सबा यानी कि ए हवा, ए सुबह की ठंडी हवा, जब तुम मदीने से होकर आती है तो तुम में बहुत खुशबू रची होती है। रची होना, बसना। तो वो कहती है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब भी तू कभी मदीने से होकर आती है तो तुम्हें बहुत ज्यादा खुशबू जो है वो रची बसी होती है। हवा जब चलती है तो चूंकि अपने साथ वो जहां जहां से गुजरती है वहां की खुशबुएं जो है वो अपने साथ लिए हुए आती है। लेकिन कहती है कि जब तू मदीने से होकर आती है तो तुम्हारे अंदर बहुत सी खुशबू जो है वो बसी होती है। बेशक तुम में खुशबू जरूर होगी, क्योंकि तुम मेरे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलियों से होकर आई हो। तो वो कहती है कि इसमें कोई शक नहीं है कि तुम्हारे अंदर जो है खुशबू रची बसी होती है, क्योंकि तुम मेरे महबूब यानी कि मेरा जो प्यारा महबूब कहते हैं प्यारे, तुम मेरे महबूब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलियों से होकर आई हो। तुझमें इन गलियों की खुशबू जो है वो शामिल है। यही वजह है कि खुशबू से भरी हुई है और ये खुशबू मेरे दिल को भाती है। वो कहते हैं कि यही वजह है कि तू खुशबू से भरी हुई है, यानी कि हवा को मुखातिब करके कहते हैं कि तू खुशबू से भरी हुई है और ये खुशबू जो है वो मेरे दिल को भाती है। भाना यानी कि पसंद आ जाना। तो कहते हैं कि तेरे अंदर जो मदीने की खुशबू है वो मेरे दिल को बहुत भाती है। असल में शायर यहाँ सबा की खुशबख्ती का जिक्र करते हुए सनाए मुस्तफ़ा कर रहे हैं। असल में बात यह है कि जो शायर हैं वो सबा की यानी कि सुबह की ठंडी हवा जो है उसकी खुशबख्ती कहते हैं कि उसकी अच्छी किस्मत जो है। तो वो कहते हैं कि सुबह की ठंडी हवा की अच्छी किस्मत का जिक्र करते हुए कहते हैं कि ये तेरे अच्छे बख्त है, ये तेरे अच्छे और नेक नसीब है कि तू जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्द सना कर रही है। यानी कि बेशक हवा जो है वो एक बेजान चीज है, लेकिन इसके बावजूद भी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्द सना में मसरूफ है। तो एक शेर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में, महकते फूल से खुशबू जुदा की ये सारी मेहरबानी है सबा की। यानी कि महकते फूल से खुशबू जुदा की। जो फूल कहते हैं जब तब महक जाता है, एक तो कली होती है जिसपे खुशबू जो है वो बहुत कम होती है, वो भी खिलता नहीं है, लेकिन महकता फूल वो होता है जो पूरी तरह से खिल चुका होता है, एक मुकम्मल फूल बन जाता है। तो वो कहते हैं कि महकते फूल से खुशबू जुदा की ये सारी मेहरबानी है सबा की। यानी कि जो सुबह की ठंडी हवा है वही जो है वो महकते फूलों से खुशबू जुदा कर देती है, और फिर क्या होता है कि वो खुशबू जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलियों में जाती है। अब आते हैं शेर नंबर 2 की तरफ।
सुनी हमने तोतियों बुलबुल की बातें, तेरा तस्करा है तेरी गुफ्तगू है। तोती और बुलबुल ये दो परिंदे हैं, एक का नाम तोती और दूसरा बुलबुल है। तेरा तस्करा, तस्करा कहते हैं जिक्र को और गुफ्तगू कहते हैं बातचीत को। तो मफहूम है इस शेर का, हमने बुलबुल और तोती की बातें सुने, वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करती रहती हैं। शायर कहता है कि दुनिया में हर जीरू हर जानदार, जीरू कहते हैं जानदार, हर जीरू तस्कराए मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तस्करा यानी कि जिक्र और मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कहता है कि दुनिया में हर जानदार जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में मसरूफ अमल है। यानी कि हर जानदार जो है, जिसमें इंसान है, वो जानवर हैं, चरिंद परिंद जो भी है, जिन्नात भी हैं, जो कुछ भी है, तो वो कहता है सब कुछ जो है, असल बात यह है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ में मसरूफ हैं। हर तरफ सदाए मुस्तफ़ा की सदाएं गूंज रही है। वो कहते हैं कि अगर हमारे चारों तरफ मुख्तलिफ सदाएं गूंजती हैं तो वो सदाएं हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ। शायद दो परिंदों बुलबुल और तोती का जिक्र करते हुए कहते हैं कि मैंने जब इन दो परिंदों की बातें सुनी तो वो भी मुसलसल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मद्दा सराय में नगमा रेस है। मद्दा सराय यानी कि किसी की तारीफ करना, नगमा रेस नगमे गाना। तो वो कहते हैं कि जब मैंने इन दो परिंदों जो कि तोती और बुलबुल है, जब मैंने इनकी बातें सुनी तो ये भी जो है मुसलसल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में मसरूफ हैं। जिसके पास भी जाए वो रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ही कर रहा होता है। तो शायर कहता है कि मैं जब भी कभी किसी के पास जाऊं, वो देखूं, उसकी गुफ्तगू सुनूं, तो वो मसरूफ होता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू में ही, उन्हीं के जिक्र में, उन्हीं की बातचीत में। हर जगह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू हो रही होती। कायनात का एक एक जरा भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में मशगूल है। मशगूल कहना मसरूफ, कायनात तो ये पूरी दुनिया, जमीन और आसमान। कहते हैं कि अगर मैं जमीन और आसमान को देखूं तो इसका एक एक जरा जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में मशगूल है। एक शेर है, मेरा जी है जब तक तेरी गुफ्तगू है, जुबान जब तलक है यही गुफ्तगू है। मेरा जी है जब तक, तो यहाँ पर जी जो है वो अपनी सांसों को कहा गया, अपनी जिंदगी को कहा गया। तो शायर कहता है कि जब तक मेरी जिंदगी है तब तक तेरी गुफ्तगू है। किसकी गुफ्तगू? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जब तक मेरी जिंदगी है मैं तेरी गुफ्तगू यानी कि तेरी ही बातचीत करता रहूंगा, और जब तक मेरी जुबान है तब तक यही बातचीत होती रहेगी, यानी कि जब तक मेरी जुबान है मैं तब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही बात करूंगा। शायर कहता है कि जब तक मेरी जिंदगी है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू हर महफिल में होगी, और जब तक मेरी जुबान यानी कि कुव्वत गोयाई है तब भी जिक्र सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही होगा। अब आते हैं शेर नंबर 3 की तरफ। जीऊं तेरे दर पर मरूं तेरे दर पर, यही मुझको हसरत यही आरजू है। जीऊं यानी कि जीना, तेरे दर पर, दर कहते हैं जगह, मरूं तेरे दर पर यही मुझको हसरत यही आरजू है। चौखट को भी कहते हैं, ये शायद कहता है मफहूम है इसका, मेरी ख्वाहिश है कि मेरी जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट पर ही गुजरे और मुझे मौत आए तो वो भी वहीं पर आए। इसकी तशरीह है कि शायर इस शेर में अपनी हसरत बेमाया का जिक्र करते हुए कहते हैं, बेमाया का मतलब है बगैर किसी दौलत के, हसरत एक ऐसी ख्वाहिश जो कि पूरी ना हुई हो। तो वो शायर कहता है कि मेरी ऐसी हसरत जो है बेमाया, चूंकि बेमाया तो वो दौलत को कहते हैं, लेकिन यहाँ पर उसने जो है अपनी गरीब हसरत का जिक्र किया, अपनी छोटी सी गरीब सी ख्वाहिश है। तो शायर कहता है कि मेरी एक छोटी सी बड़ी गरीब सी ख्वाहिश है, वो ये है कि मेरी ये तमन्ना मेरी ख्वाहिश या आरजू है कि अगर मैं जिंदा रहूं, यानी कि जब तक मेरी जिंदगी है तो मैं सिर्फ और सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवाली बनकर रहूं, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर ही उनका सवाली बनकर रहूं, उन्हीं से सवाल करूं। और अगर मेरी जान चली जाए यानी कि जब मुझे मौत आए, जो कि एक दिन जानी ही है, मौत है जो कि बरहक है, वो आनी है। तो वो कहते हैं कि जब मुझे मौत आए तो वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर ही आए। मैं अपनी जिंदगी के आयाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर ही पूरा करना चाहता हूँ। जिंदगी के आयाम कहते हैं दिनों को। तो वो शायर कहता है कि मेरी जिंदगी के जितने दिन हैं मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर, उनकी चौखट पर गुजारना चाहता हूँ। मेरा जीना और मेरा मरना सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, और यही मेरी ख्वाहिश और मेरी आरजू है। ख्वाहिश जो है और आरजू, इन दोनों को मतलब तमन्ना कहते हैं। तमन्ना है तेरी अगर है तमन्ना, तेरी आरजू है अगर आरजू है। तो शायर कहता है कि मेरी जो ख्वाहिश है वो भी सिर्फ यही है, अगर मेरी दिल में कोई ख्वाहिश है तो वो भी यही है कि वो सिर्फ तेरी ही ख्वाहिश है, तुझसे मिलना, तेरा जिक्र करना, तेरी बात करना और तेरी महफिलों को सजाना। तेरी आरजू है अगर आरजू है। तो वो कहते हैं कि अगर मेरी कोई ख्वाहिश है, कोई आरजू है, तो वो भी सिर्फ यही है कि वो तेरी ही आरजू हो, कि मैं तुझसे ही मिलूं, तेरा दीदार करूं,
तेरी ही महफिलों को सजाऊं और तुझी से बात करूं। ख्वाहिश और आरज़ू ना तमाम होती हैं, ना तमाम जो कि कभी भी खत्म नहीं होती। इंसानी जिंदगी का जो ये एक वतीरा है, जो इंसान है, वो उसका ये कि उसकी कभी भी ख्वाहिशात और उसकी आरज़ू जो है वो मुकम्मल नहीं होती। इंसान जिंदगी के दिन तो पूरे कर देता है मगर ख्वाहिशात उसकी जिंदा रहती हैं। शायर कहता है कि इंसान की जिंदगी के दिन पूरे हो जाते हैं लेकिन फिर भी उसकी ख्वाहिशात जो है वो जिंदा रहती हैं, ये कभी भी खत्म नहीं होती। वक्त के साथ साथ जो है ये मजीद बढ़ती जाती हैं। मरते वक्त भी इंसान की यही ख्वाहिश होती है कि काश मैं कुछ और जिंदा रह सकता, यानी कि अपनी जिंदगी के जब वो दिन गुजार चुका होता है, वो बुढ़ापे की कैफियत को पहुंच चुका होता है, तब भी उसके दिल में यही ख्वाहिश होती है कि काश मैं और जिंदा रह सकता। इसीलिए शायर अपनी आरज़ू को हसरत की निगाह से देखता है। हसरत की निगाह से देखना यानी कि एक ऐसी ख्वाहिश को जो कि पूरी ना हुई हो, तो वो कहता है कि वो अपनी इस ख्वाहिश को जो है वो बड़ी हसरत से देखता है और कहता है कि मैं सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिंदा रहूं और जब मौत आए तो वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही आए। अब आते हैं हम शेर नंबर 4 की तरफ। जमे जिस तरफ आंख जलवा है उसका, जो यकसू हो दिल तो वहीं चारसू है। जमे यानी कि जम जाना किसी चीज का जो कि इधर से उधर नहीं हिल सकती, एक ही जगह पे ठहरी रहती है। जलवा यानी कि उसका नजारा। जो यकसू एक तरफ, चारसू चारों तरफ। तो मफहूम है इसका, जिस तरफ भी आंख उठती है उधर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही जलवा नजर आता है। अगर दिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लगाया जाए तो हर तरफ वही नजर आते हैं। शायर इस शेर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते हुए कहता है कि कायनात अर्जी पर, यानी कि कायनात, ये जो पूरी दुनिया है, ये जो पूरी जमीन है जिसमें जमीन और आसमान सभी कुछ आ जाता है, तो वो कहता है कि कायनात अर्जी के एक एक जर्रे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना मौजूद है। वो कहता है एक एक जर्रा, एक छोटा सा खाक का जर्रा भी जो है उसमें भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना मौजूद है। यानी कि जिसे हम कुछ नहीं समझते, अगर हम उनसे भी बात करें, उनसे भी पूछे, तो वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ में मसरूफ हैं। जिस तरफ भी आंख उठाएं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवा ही नजर आता है, इसलिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की जात ने रहमतुल आलमीन बनाकर इस दुनिया में भेजा। वो सारी दुनिया के लिए जो है वो रहमतें हैं। शायद की मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर इस दुनिया में भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत दोनों आलम के लिए है, दोनों आलम यानी कि इस जमीन के लिए भी है और आसमान के लिए भी है। तो वो कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहमतें हैं वो दोनों आलमों के लिए यानी कि दोनों दुनिया के लिए है। इस तरह हर तरफ यानी जमीन और आसमान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत ही नजर आती है। इसे कहते हैं कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिल लगा लिया जाए, दिल लगा लेना यानी कि उन्हें अपने दिल में बसा लेना और अपने दिल में जो है उनकी मोहब्बत को बसा लेना, तो वो कहते हैं कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिल लगा लिया जाए तो हर तरफ सिर्फ वही नजर आएंगे। क्योंकि जब आप किसी से अकीदत और मोहब्बत रखते हैं तो आपको उनके अलावा कुछ भी नजर नहीं आता। तो वो कहते हैं कि जब मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिल लगा लूंगा तो मुझे हर तरफ सिर्फ वही नजर आएंगे और उन्हीं के जलवे नुमाया होंगे। उनके जलवे नुमाया होना यानी कि वही जो है वो हर तरफ जाहिर होंगे। अब एक मिसरा है, जिधर देखते हैं उधर तू ही तू है, यानी कि मैं जहां भी देखता हूं इस दुनिया में, इस जमीन में, इस आसमान में, मैं जहां भी देखता हूं वहीं पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर आते हैं और उन्हीं के जलवे हैं। अब आते हैं हम शेर नंबर 5 की तरफ। तेरी राह में खाक हो जाऊं मरकर, यही मेरी हुर्मत यही आबरू है। राह यानी कि रास्ता, खाक हो जाऊं मट्टी हो जाऊं मरकर यानी कि मरने के बाद, इस दुनिया से चले जाने के बाद, यही मेरी हुर्मत, हुर्मत यहाँ पर इज्जत को कहती है और आबरू भी जो है वो इज्जत और हुर्मत के मानों में ही आता है। मफहूम है इसका, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में फना हो जाऊं, इसी में मेरी इज्जत और बका है। यानी कि मेरी इज्जत भी जो है वो इसी में है और बका यानी कि मेरी जो जिंदगी है तो वो भी यही है। हम लोग कहते हैं कि जब कोई इंसान इस दुनिया से चला जाता है तो वो जो है उसका इस दुनिया से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि अगर मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की में फना हो जाऊं तो मैं शहीद कहलाऊंगा। शहीद यानी कि मैं हमेशा के लिए जिंदा रहूंगा, मेरा नाम होगा। शायर कहता है कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल करूं, बताए हुए तरीके यानी कि उनकी सुन्नत पर अमल करूं और जैसे और वैसी ही जिंदगी गुजारूं जैसी उन्होंने बताई है और इसी राह में मौत से हमकनार हो जाऊं। मौत से हमकनार हो जाना, मौत से मिल जाना। तो वो कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए रास्ते पर चलना और उन्हीं की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारना और फिर उस राह में
موت سے مل جانا میرے لیے سب سے بڑے شرف کی بات ہوگی، میرے لیے عزت کی بات ہوگی. میرا مرنا اور جینا صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہو. اگر میں کہوں کہ میری زندگی اور میری موت جو ہے وہ کس کے لیے ہو تو میں شاعر کہتا ہے کہ میری خواہش ہے کہ وہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہو. ایسی شاندار موت میں ہی میری عزت ہے. تو شاعر جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مرنا جو ہے وہ اپنی اس موت کو شاندار موت قرار دیتا ہے. تو کہتا ہے کہ ایسی شاندار موت ہی میرے لیے باعث عزت ہے. شاید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پایا محبت کرتا ہے. بے پایا بے پناہ، تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے شمار بے پناہ محبت کرتا ہے جو کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا محبوب خیال کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنا چاہتا ہوں. جو انہوں نے تعلیم دی، جو انہوں نے اس دنیا میں آنے کے بعد اللہ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کی تعلیم دی، کہتا ہے کہ میں صرف اور صرف اسی تعلیم کے مطابق زندگی گزارنا چاہتا ہوں. اور جب میں مروں تب بھی میرا دھیان صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہی ہو. دھیان یعنی کہ توجہ. تو وہ کہتا ہے کہ جب میں مروں تو میری توجہ جو ہے وہ بھی صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہی ہو. اگر مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کی حیثیت سے موت آ جائے، غلام کی حیثیت، غلام کہتے ہیں دوسروں کی نوکری کرنے والے خادم، تو وہ کہتے ہیں کہ اگر میرے لیے اس سے بڑی شرف اور عزت کی بات کیا ہوگی کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم بن کر رہوں، ان کا غلام بن کر رہوں. اور اگر اسی حیثیت سے مجھے موت آ جائے تو میرے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا عزت ہوگی کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی در پر، ان کی چوکھٹ پر پڑا رہا، میں نے ان کی خدمت کی، میں ان کا غلام بنا رہا. تو کلاس اب آتے ہیں شعر نمبر 6 کی طرف. یہاں ہے ظہور اور وہاں نور تیرا، مقام میں بھی تو ہے لا مقام میں بھی تو ہے. ظہور یعنی کہ ظاہر ہونا اور نور روشنی کو کہتے ہیں. مقام میں بھی تو ہے یعنی کہ یہاں بھی تو ہے، اور لا مقام جو مکان نہیں ہے، جو جائے مقام نہیں ہے، وہاں پہ بھی تو ہے. اس دنیا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر ہوئے یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں کی، انہیں اب ساری دنیا کے لیے رحمت العالمین بنا کر بھیجا، اور دوسرے جہان میں وہ روشنی کی شکل میں موجود ہے. وہ کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جو ہے انسانی شکل میں ہے، لیکن دوسرے جہان میں یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے پاس جو جہان ہے، جو وہ جہان ہے، وہاں پر وہ ایک نور کی شکل میں، یعنی ہر جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اور جلوہ ہے. تو اس کی تشریح ہے انسان جسد خاکی رکھتا ہے. جسد خاکی کہتے ہیں ایسا جسم جو کہ خاک میں مل جاتا ہے. کہتے ہیں کہ اس میں کوئی جو ہے وہ شک نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان جو ہے وہ جسد خاکی رکھتا ہے، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے انسان بنا کر اس دنیا میں بھیجا، لیکن ان کو انسان بنا کر اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ انسان جو ہے وہ ایسا ہو سکتا ہے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یعنی کہ جو کام وہ کرتے ہیں، جس طرح ان کی سنت ہے، ہم اگر اس پر چلیں تو ویسے سب انسان ہو سکتے ہیں. لیکن کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے انہیں نور بھی بنا کر بھیجا ہے. شاید کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں بشکل انسانی نمودار ہوئے. بشکل انسانی یعنی کہ انسان کی شکل میں وہ نمودار ہوئے. نمودار ہونا، ظاہر ہونا. انسان کی شکل میں وہ ظاہر ہوئے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو تعلیم دینے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانی شکل میں اس دنیا میں پیدا کیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تقریباً کہہ لیں کہ ایک پورے تقریباً کیا بلکہ یقیناً جو ہے وہ ایک مکمل قرآن ہے. یعنی کہ جو بھی قرآن پاک میں ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے، اس سے صرف نہ انہوں نے دوسروں تک پہنچایا بلکہ اس پر عمل بھی کرنے کی کوشش کی، اور یہ ثابت کیا کہ جو انسان یہ کہتا ہے کہ میں خطا اور غلطی کا پتلا ہوں، یہ غلط ہے. اگر انسان چاہے تو نیک کام کر سکتا ہے. جبکہ دوسری دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت نور کی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر تو جو ہے وہ شکل انسانی میں موجود تھے، لیکن دوسری دنیا میں جو اگلا جہان ہے وہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک نور کی مانند ہے، ایک روشنی کی مانند ہے. دونوں جہان آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض یاب ہوئے. فیض یاب ہونا، نفع پانا. تو وہ کہتے ہیں کہ نہ صرف یہ جہان جو زمین ہے، نہ صرف یہ بلکہ آسمان بھی جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے، ان کی ہدایات سے جو ہے فیض یاب ہوئے. شاعر کی مراد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشرا بھی ہیں. بشرا یعنی کہ خوشخبری لانے والے جو ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشرا بھی ہیں، یعنی بشری حیثیت سے وہ اس دنیا میں آئے، لوگوں کے لیے خوشخبری لے کر آئے. کیا خوشخبری؟ کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور اس کی تعلیمات پر عمل کرو گے تو تمہارے لیے آخرت میں اچھے ہی اچھا ہے، سب کچھ اچھا ہے، تمہارے لیے جنت ہے، اور تمہارے نیک اعمال کے بدلے میں جو ہے وہ تمہیں بہترین ملے گا. اور آخرت کی
زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت جو ہے وہ نوری ہوگی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخرت کی زندگی میں جو کہ کبھی بھی فنا نہیں ہوگی، کبھی بھی ختم نہیں ہوگی، وہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے نور قرار دیا، وہاں پر نور بنا کر بھیجا۔ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اس نور سے لے کر کچھ روشنی بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا۔ سب سے پہلے بشیت کے انوار سے، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مرضی سے، اپنے نور سے، تو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش کو، یعنی کہ ان کی تصویر کو بنایا تھا، پھر اس نور سے کچھ لے کر روشنی، اس نور سے، یعنی کہ یہ جو نور تھا جو اللہ تعالیٰ کا اپنا نور تھا، اس نور سے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا گیا تو اللہ نے اپنے اس نور سے روشنی لی اور پھر بزم کونوں مکان کو سجایا گیا، یعنی کہ اس دنیا کو اور اس کائنات کو، اس جہان کی جتنی بھی محفلیں ہیں، اس سب کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے اور روشنی سے سجایا تھا۔ اب آتے ہیں شعر نمبر 7 کی طرف۔ جو بے داغ لالا، جو بے خار گل ہے، وہ تو ہے، وہ تو ہے، وہ تو ہے۔ بے داغ یعنی کہ جس میں کوئی داغ نہ ہو، لالا یہ ایک پھول کا نام ہے۔ جو بے خار کہتے ہیں بغیر کانٹوں کے، اور گل یہ بھی پھول کو کہتے ہیں۔ تو لالا جو ہے وہ ایک خاص قسم کا پھول ہوتا ہے جس پر کوئی جو ہے نا کوئی داغ وغیرہ نہیں ہوتا، یعنی کہ بڑا خوبصورت جو ہے وہ قرار دیا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں جو بے داغ لالا، جو بے خار گل ہے، وہ تو ہے، وہ تو ہے، وہ تو ہے، وہ تو ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات ایسی ذات جو برکتوں والی ہو، بغیر داغ کے لالا کے پھول جیسی اور بغیر کانٹے کے گل جیسی ہے، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ بغیر داغ کے ہے۔ ایک ایسا پھول ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس پر کوئی داغ نہیں، اور ایک ایسا پھول ہے جس کے ساتھ کوئی کانٹے نہیں ہیں۔ لالا کا پھول جو اپنی رنائی اور خوبصورتی میں نہایت اہمیت کا حامل ہے، رنائی بھی جو ہے وہ یہاں پر خوبصورتی کو کہتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ اس کی جو ہے نا وہ ایک اپنی رنائی ہے، ایک ایسی اس میں خوبی ہے جو کسی دوسرے میں نہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ لالا کا جو پھول ہے وہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے نہایت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ لالا کے پھول کی رنائی اپنی خوبصورتی کے باعث دنیا میں لسانی ہے، لسانی مطلب جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اس جیسا دوسرا کوئی نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ لالا کا جو پھول ہے اس کی پوری دنیا میں کہیں بھی مثال نہیں ملتی، لیکن اس میں ایک کمی ہوتی ہے کہ اس میں ایک داغ ہوتا ہے، اس میں ایک کمی ہوتی ہے۔ تو کمی اس پھول میں، چونکہ وہ خوبصورت تو بہت ہوتا ہے لیکن اس میں ایک چھوٹا سا داغ بھی ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے علاوہ کسی کو بھی مکمل نہیں بنایا۔ اگر ہم کہیں کہ ہر چیز مکمل ہے تو سب کچھ مکمل نہیں۔ جو نور ہے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، انسانوں میں صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی ہر لحاظ سے مکمل ہے، یا کہتے ہیں پورا نام جو ہے وہ صرف اور صرف رب کی ذات کا ہے۔ تو کہتے ہیں اس طرح دوسرے پھول جو اپنی خوبصورتی میں کمال کا درجہ رکھتے ہیں، دوسرے پھول یعنی کہ گلاب کا پھول، یاسمین کا پھول، یہ سب بھی جو ہیں وہ اپنی خوبصورتی میں درجہ کمال کو پہنچتے ہیں، یعنی کہ بہت اوپر تک پہنچتے ہیں، بہت اونچا ان کا درجہ ہے، لیکن ان کے ساتھ کانٹے بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ جب ہم ان پھولوں کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے ساتھ کانٹے بھی ہوتے ہیں جو ہمیں تکلیف دیتے ہیں، جو ہمیں چبھتے ہیں، جو ہاتھ کو زخمی کر دیتے ہیں۔ شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لالے سے بڑھ کر خوبصورت کہا ہے، تو کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں لالے کے اس پھول سے بھی بڑھ کر کہیں زیادہ خوبصورت ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ایک مکمل ذات ہے، ایک مکمل ذات یعنی کہ جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق کے لحاظ سے، اپنے رویوں کے لحاظ سے، اللہ تعالیٰ کی تبلیغ اور اسلام کے لحاظ سے جو ہے جیسا اللہ تعالیٰ انسانوں کو چاہتے ہیں کہ ویسا وہ ہو، ہر اس لحاظ سے جو ہے وہ صرف ایک ہی انسان ہے جو مکمل ہے، اور وہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات۔ اس میں کوئی داغ، کوئی عیب نہیں، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی بھی داغ نہیں ہے اور ان میں کوئی بھی عیب نہیں، عیب یعنی کہ ان میں کوئی بھی برائی نہیں ہے۔ اس طرح پھولوں کے ساتھ جو ہے کانٹے بھی ہوتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے پھول کی مانند ہیں جس کے ساتھ کوئی کانٹے نہیں ہیں۔ کہتے ہیں کہ دوسرے پھول جو ہیں جنہیں ہم بڑا خوبصورت قرار دیتے ہیں ان کے ساتھ جو ہیں کانٹے بھی ہوتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے پھول ہیں جن کے ساتھ کوئی کانٹا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رحمت ہی رحمت ہے، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں بھی ذکر ہو وہ صرف رحمتوں سے بھرا پڑا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کی عملی تصویر ہے۔ انسان کامل ہونے کا شرف صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ہی کو ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کی عملی تصویر. اب عملی تصویر جو ہے وہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر رحمت ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے انسان ہے تو وہ ایک عملی انسان ہے. یعنی کہ جو کچھ انہوں نے قرآن کے بارے میں بتایا, جو کچھ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تبلیغ کی, اللہ تعالیٰ کے اسلام کے بارے میں بتایا, اس پر انہوں نے عمل بھی کیا. انسان کامل ہونے کا شرف, انسان کامل یعنی کہ ایک مکمل انسان ہونے کا شرف جو ہے, جو عزت جو ہے وہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی کو ہے. تو کلاس یہ تھی نظم جو ہے وہ نعت, اس کے ساتھ اشعار اور اس کے معنی بھی جو ہے ہم نے آپ کو کروائے ہیں, اس کا مفہوم اور اس کی تشریح بھی سمجھائی ہے. تو اب ہم آتے ہیں اس کی مرکزی خیال کی طرف. نظم نمبر 13 عنوان ہے اس کا نعت, شاعر ہے اس کے امیر منائی. اب اس کے مرکزی خیال کی طرف آتے ہیں. تو مرکزی خیال کیا ہے؟ اس نظم میں شاعر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بے پایا محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے, بے پایا, بے پناہ, بے شمار جو محبت ہے اس کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جینے اور مرنے کی آرزو ہے. وہ کہتا ہے اگر میری زندگی میں میری کوئی خواہش ہے, مجھ سے کوئی پوچھے تمہاری کیا تمنا ہے, تو میں یہی کہوں گا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر یعنی کہ ان کی چوکھٹ پر جینا چاہتا ہوں اور مرنا بھی وہیں چاہتا ہوں. مرنا یعنی کہ میں ساری زندگی جو ہے وہ ان کی غلامی کرنا چاہتا ہوں اور انہی کے در پر مرنا چاہتا ہوں. وہ کہتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ ہر طرف نظر آتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ کنہیں ہر طرف نظر آتا ہے؟ جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوتی ہے, جو ان کی محبت کو اپنے دل میں بسائے ہوتے ہیں, انہی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ یعنی کہ مظاہر جو ہیں وہ انہیں وہی نظر آتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہر عیب سے پاک ہے, ہر عیب سے پاک ہونا, ہر برائی سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ ہر عیب سے, ہر برائی سے پاک ہے, کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی کامل ذات ہے. کامل ذات یعنی کہ مکمل ذات, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر ہم انسانوں میں کہیں کسی کی ذات مکمل ہے تو وہ ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے علاوہ کوئی بھی ایسا انسان نہیں جسے ہم کہہ سکیں کہ وہ مکمل ذات ہے. تو کلاس یہ اس کی جو نعت کا جو مرکزی خیال ہے وہ بھی ہم آپ کو کروا چکے ہیں. اب ہم اس کی مشق کی طرف آتے ہیں. تو سوال نمبر 1 جو ہے, صبا کہاں سے آتی ہے؟ تو مجھ سے سوالات کے جوابات جو دینے ہیں تو اس میں سوال نمبر 1 ہے صبا کہاں سے آتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے صبا مدینے سے آتی ہے. سوال نمبر 1 صبا کہاں سے آتی ہے؟ صبا مدینے سے آتی ہے. اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف. پھولوں میں کس کی خوشبو ہے؟ پھولوں میں کس کی خوشبو ہے؟ پھولوں میں مدینے کی خوشبو ہے. سوال نمبر 2 پھولوں میں کس کی خوشبو ہے؟ پھولوں میں مدینے کی خوشبو ہے. اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 3 کی طرف. شاعر کے دل میں کیا حسرت اور آرزو ہے؟ شاعر کے دل میں حسرت ہے کہ میری جتنی بھی زندگی گزرے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر گزرے. اور جب مجھے موت آئے تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چوکھٹ پر ہی آئے. یعنی میرا جینا اور مرنا
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के लिए हो। सवाल नंबर 3, शायर के दिल में क्या हसरत और आरजू है? शायर के दिल में हसरत है कि मेरी जितनी भी जिंदगी गुजरे वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर गुजरे, और जब मुझे मौत आए तब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट पर ही आए, यानी मेरा जीना और मेरा मरना सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हो। सवाल नंबर 4, शायर अपनी हुर्मत और आबरू किस बात में ख्याल करता है? शायर अपनी हुर्मत व आबरू इस बात में ख्याल करता है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में फना हो जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को मानते हुए इस दुनिया से रुखसत होना, चले जाना। तो सवाल नंबर 4, शायर अपनी हुर्मत व आबरू किस बात में ख्याल करता है? शायर अपनी हुर्मत व आबरू इस बात में ख्याल करता है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में फना हो जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को मानते हुए इस दुनिया से रुखसत हो। सवाल नंबर 5, तोती व बुलबुल किसका जिक्र करते हैं? तोती व बुलबुल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का जिक्र करते हैं। सवाल नंबर 5, तोती व बुलबुल किसका जिक्र करते हैं? तोती व बुलबुल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का जिक्र करते हैं। तो क्लास ये थी नज़्म नात, जिसकी हम लोग आपको तशरीह भी करवा चुके हैं, इसके अल्फाज मानी भी, इसका मरकजी ख्याल भी और इसकी मश्क में जो मुख्तसर सवालात हैं वो भी करवा चुके हैं। उम्मीद है घर पर आप इसके अल्फाज मानी को खास तौर पर समझेंगे और उसके बाद इसकी मश्क, इसके मुख्तसर सवालात और तशरीह को याद करेंगे। अल्लाह हाफिज़, फी अमान अल्लाह। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।